हैदराबाद में कितने मिठे थे, कितनी ग़िज़ाएँ थी, कितनी अच्छी दावत थी। मैंने कहा ऐसे ही होता है हैदराबाद में। उसने कहा कितना अच्छा लोग खाते हैं। मैंने कहा अल्लाह का फ़ज़ल है खाते हैं। इरशाद फरमाया मुझे इनके खाने पर हैरत नहीं हो रही है, इनके पचाने पर हैरत हो रही है। इतना खाकर ये हज़म कैसे कर लेते हैं। अज़ीज़ान गिरामी क़दर अलग़र्ज़ खाना फिर उसको हज़म करना ये अलग उन्वान है, मैं उस उन्वान पर जाना नहीं चाहता। इतना अर्ज़ करूँ कि दावत गोश्त के साथ होती है तो मज़ा दिया करती है। वो गोश्त के बगैर दावत थी। उन्होंने कद्दू निकाल कर रख दिए। सरकार का मामूल क्या, हमेशा सरकार चमचे से अपने पास से थोड़ा सा सालन लेते और रोटी से खाते। सरकार ज्यादा खाने के शौकीन नहीं। उस दिन रसूल पाक अलैहिस्सलाम ने मामूल के मुताबिक, मामूल के खिलाफ, हुजूर के बारे में साहबा फरमाते हैं हुजूर ने कटोरों के अंदर हाथ डाल दिए और निकाल निकाल कर कद्दू अपने प्लेट में डाले और बार बार कद्दू खाए और फरमाते जाते और कद्दू निकालो। कद्दू वो निकालते गए, सरकार खाते गए। सरकार के साहबा हैरत में थे कि सरकार तो कभी ऐसा नहीं खाती, आज क्या बात हो गई। उसके बाद उस साहबी को देखा, फरमाया तुम परेशान ना हो, मैं ग़िज़ाओं में सबसे ज्यादा कद्दू को पसंद किया करता हूँ। मेरे दोस्तों कद्दू से सरकार को प्यार था। हजरत अली इरशाद फरमाते पसंद तो था मगर इतना ज्यादा पसंद नहीं था कि इतने शौक से खाएं। सरकार ने क्यों खाया, मैं इस वास्ते खाया कि गरीब साहबी का दिल टूटने ना पाए। मेरे दोस्तों ये है अखलाक और ये है सीरत सरकार की। दिल तोड़ना ये सरकार की किताब में नहीं, माफ करना, सीने से लगाना ये सरकार का खास और खुसूसियत। आज मुसलमान ये सीखने के लिए तैयार नहीं है। मेरे दोस्तों अगर सीरत के एतबार से आप सरकार से प्यार करना चाहें, मेरे दोस्तों हुजूर से बढ़कर प्यारी सीरत किसी की नहीं। हजरत ख्वाजा गरीब नवाज के पास एक किसान आया, हिंदू, आकर उसने कहा मेरी जमीन पर बादशाह के आदमी ने कब्जा जमा लिया है। ऐ सरकार गरीब नवाज, अगर आप बोले आप चुके कुतुबुद्दीन ऐबक या आपके गुलाम कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी का चाहने वाला, कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी जो आपके मुरीद और गुलाम और आपके खलीफा हैं, उनका बड़ा आशिक है कुतुबुद्दीन ऐबक। सरकार अगर आप बोले तो मेरी जमीन मुझे वापस मिल सकती है, मेरी जिंदगी का इन्हिसार जमीन पर है और सरकार उस पर कब्जा है हुकूमत का, आप करम फरमा दें। हुजूर गरीब नवाज क़द्दसल्लाहु तआला सिर्रहु अज़ीज़ अगर चाहते एक लेटर लिख देते। हजरत ख्वाजा गरीब नवाज अजमेर से निकले उस गरीब किसान की खातिर, अजमेर से निकलकर दिल्ली पहुंचे। दिल्ली पहुंचने वाले हैं, कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी को इत्तला मिली हुजूर गरीब नवाज तशरीफ ला रहे हैं, कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी जाने लगे। बादशाह को इत्तला मिली कि कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी अपनी खानका से निकले हैं। बादशाह पीछे भाग कर आया, सरकार आप किधर जाने लगे हैं। इरशाद फरमाया मेरे सरकार आ रहे, गरीब नवाज आ रहे हैं। इस्तकबाल के लिए बादशाह भी आ गया, हजरत कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी भी आ गए, पूरा दिल्ली निकल कर आ गया हुजूर गरीब नवाज के इस्तकबाल के लिए। हुजूर गरीब नवाज तशरीफ लाए, दिल्ली के अंदर भी इंटर नहीं हुए। आते ही बादशाह को देखा, कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी गए, कदम चूमे अपने पीर के, हाथ भी मिलाते थे वो लोग, कदम चूमते थे पीर के। हजरत निजामुद्दीन औलिया अदब में एक बात निकली है तो आपको सुना दूं। दाता गंजबख्श अली हुजवेरी का आपने सुना, हजरत निजामुद्दीन औलिया महबूब इलाही का भी आप सुन लें। निजामुद्दीन औलिया महबूब इलाही फरमाते मेरे पीर बाबा फरीद घोड़े पर तशरीफ फरमाए, मैं गया, मैं जाने के बाद दौड़ता हुआ गया, जाकर मैंने अपने पीर के हाथ चूमे, हाथ दिए मुझे बाबा फरीद ने, मैं हाथ चूम लिए। बाबा फरीद ने फरमाया निजामुद्दीन तुमने मेरा हक नहीं पहचाना। हजरत बाबा फरीदुद्दीन के बारे में निजामुद्दीन औलिया फरमाते मैंने उनके पैरों को हाथ लगाकर चूमा। हजरत निजामुद्दीन औलिया से बाबा फरीद ने फरमाया ए निजामुद्दीन तुमने मेरा हक नहीं पहचाना। इरशाद फरमाते हैं मैंने फौरन अपने मुंह से उनके पैर चूमे। इरशाद फरमाया निजामुद्दीन तुमने मेरा हक नहीं पहचाना। इरशाद फरमाते मेरी समझ में नहीं आया, हाथ भी चूम लिए, दम्बोसी भी कर ली, पैर अब क्या करूं, कुछ समझ में नहीं आया। इरशाद फरमाते मैं आगे बढ़ा और जिस घोड़े पर वो सवार थे उस घोड़े के मैंने पैर चूमे। उसके बाद हजरत निजामुद्दीन औलिया महबूब इलाही से हजरत बाबा फरीद ने फरमाया निजामुद्दीन तुमने मेरा हक नहीं पहचाना। निजामुद्दीन औलिया फरमाते हैं मैंने जिस सरजमीन पर उनका घोड़ा खड़ा था उस जमीन को चूमा। जब मैंने जमीन को चूमा तब बाबा फरीद ने फरमाया हाँ ये होता है सच्चे मुरीदों का तरीका। मेरे दोस्तों कितना अदब होता था उस जमाने में। तो कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी आगे के लड़ने वाले झगड़ने वाले इन बातों को नहीं समझ सकेंगे, इंतहाई खानकाही बातें बीच में आ गई, मैंने आपकी खिदमत में अर्ज कर दिया। मेरे दोस्तों पकड़ने नहीं बात को, जमीन चूमना कहाँ है, फिर एक फतवा तैयार हो जाएगा। जमीन चूमने की बात की गई है, भाई फतवों की मिशन न चलाएं, मुझे माफ कर दें। जो निजामुद्दीन औलिया महबूब इलाही के हवाले में है वो आपको मैंने सुना दिया है, वरना आप बोलेंगे आए थे साहब जमीन चूमने की दावत देकर गए हैं, गड़बड़ हो जाएगी। जहाँ की बात है जितनी है उतनी आप उसको रखें और मुझे माफ फरमा दें। मैंने अपनी तरफ से नहीं कहा, आप निजामुद्दीन औलिया के हवाले उठाए, ये वाकई आपको मिल जाएगा। फवाइदुल फुआद के दीबाचे में भी इस वाकये को उन्होंने लिखा है साहिब किताब ने, मशहूर मारूफ वाकया निजामुद्दीन औलिया की जिंदगी का। तो हजरत कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी आए, सरकार गरीब नवाज के कदम चूमे, पूछा सरकार आप मेरी खानका तशरीफ ले चले। इरशाद फरमाया मैं दिल्ली चलने के लिए नहीं आया,
کہنے لگے حضور پھر اتنی دور کا سفر آپ نے کیوں فرمایا ہے؟ ارشاد فرمایا میں نے سنا ہے کہ قطب الدین ایبک یہاں کا جو بادشاہ ہے وہ تمہارا مرید اور تمہارا غلام ہے۔ کہنے لگے سرکار میں آپ کا غلام، میرا غلام آپ کا غلام، پیر آپ، اگر میں اس کا پیر ہوں تو آپ دادا پیر ہیں، آپ کا کوئی غیر نہیں، آپ تو دادا پیر ہیں اس کے۔ ارشاد فرمایا مجھے ایک کام پڑ گیا تھا اس سے۔ انہوں نے کہا کیا کام ہے؟ وہ بلایا، وہ کسان کو بلایا اپنے پاس، بلا کر فرمایا قریب کسان ہے ہندو، اس کسان کی زمین پر بادشاہ کی فوج کا ایک بندے نے قبضہ جما لیا ہے، میں چاہتا ہوں کہ اس غریب غلام ہندو آدمی کی جگہ اس کو واپس مل جائے، کیا ہے بادشاہ تم یہ کام کر سکتے ہو؟ قطب الدین ایبک نے کہا سرکار اتنا چھوٹا کام، اگر آپ مجھے بلا لے تو آ جاتا، اگر آپ لیٹر لکھ دیتے تو کر دیتا، کہ کون سا بڑا کام ہے کہ آپ تشریف لے آئے؟ ارشاد فرمایا میں کام بنانے کے لیے نہیں آیا، اس بندے کا دل رکھنے کے لیے آیا ہوں، اگر میں نہیں آتا تو ہو سکتا تھا تم تک لوگ اس کو پہنچنے نہیں دیتے یا بادشاہ تک اس کی رسائی نہ ہوتی، اس کا کام ہونے سے رہ جاتا۔ میرے دوستو دوسری جو بات ہے، دوسرا جو فیکٹر ہے محبت کا، وہ اچھی سیرت کا ہونا ہے، اچھی عادات کا ہونا ہے۔ میرے دوستو ہمارے سرکار کی ساری عادتیں پیاری ہیں۔ میرے دوستو میں بات ختم کرنے چلا ہوں، آپ نے دو باتیں اگر ذہن نشین کر لی تو پھر آپ کو سرکار سے پیار ہو کر رہے گا، اگر پیار ہے تو اس پیار میں اضافہ ہو کر رہے گا۔ پہلی بات اچھی صورت، سرکار سے اچھی صورت کسی کی، ذرا زور سے بول دیں، ذرا زور سے بول دیں۔ دوسری بات سرکار کی سیرت، میں اگر سرکار کی سیرت پر بولو نا 2-3 گھنٹے مجھے چاہیے، مگر آپ لوگ نہیں سن پائیں گے، مجھے پتا ہے، اس واسطے میں آپ کو چھوڑ رہا ہوں، چونکہ رات بھی ٹھنڈی ہے اور آپ لوگ بہت تھکے ماندے معلوم ہو رہے ہیں، اس واسطے میں آپ کو چھوڑا ہوں، ورنہ نہیں چھوڑتا میں اتنی آسانی سے۔ عزیز دوستو دوسری بات جو میں نے آپ کی خدمت میں عرض کی ہے وہ ہے سیرت، اچھی عادات کا ہونا۔ ہمارے سرکار کی عادتوں سے بہتر دنیا میں کسی کی عادتیں نہیں، دل رکھنا، محبت کرنا، پیار کرنا، کوئی سیکھے تو سرکار سے۔ میرے دوستو غزوہ احد کی طرف آپ نگاہ کریں، حضور پر پتھر برسائے گئے ہیں، دانت مبارک کا ایک حصہ ٹوٹ گیا ہے اور منہ سے لہو جاری ہے، حضور کا جبہ مبارک لہو سے تربتر ہے، حضور کے سامنے رسول اللہ کے چچا کی لاش مبارک کے ٹکڑے ٹکڑے کر کے پھینک دیے گئے ہیں، عربوں نے، کفار مکہ نے، یہ سب کچھ پس منظر ہے۔ صدیق اکبر آئے، آ کر عرض کیا یا رسول اللہ ہاتھ اٹھائیں، حضور نے فرمایا صدیق کیوں؟ ارشاد فرمایا یا رسول اللہ آپ کو اور آپ کے چاہنے والوں کو بے وجہ یہ لوگ ستا رہے ہیں، سرکار انہوں نے ظلم کی انتہا کر دی ہے، آپ ہاتھ اٹھائیں بد دعا دے دیں۔ حضور نے ہاتھ اٹھائے، ارشاد فرمایا اللہم اہد قومی فانہم لا یعلمون، ارشاد فرمایا اللہ میری قوم کو بخش دے، ہدایت عطا فرما، یہ نہیں جانتی کہ مصطفیٰ کون ہے۔ میرے دوستو آپ دیکھیں، کرم دیکھیں، رحم دیکھیں، عنایت دیکھیں، پھر اپنی زندگیوں کو دیکھیں کہ ہم لڑتے کتنا ہے، جھگڑتے کتنا ہے۔ ایک بھتیجے کو میں نے دیکھا تھا، اس نے کہا میں میرے چچا کی لاش پر میں اپنا سایہ بھی نہیں ڈالوں گا۔ میں نے کہا بھائی تو ڈالے تو کیا، نہیں ڈالے تو کیا تو اللہ کا ولی ہے کہ تو سایہ ڈالے تو ان کی بخشش ہو جائے گی۔ عزیز دوستو نقصان کس کا ہے؟ مرتے وقت بھی انسان اگر نفرتیں رکھے تو پھر پیار کب کرے گا، محبت کب کرے گا، چاہے گا کب؟ میرے دوستو سرکار کی زندگی محبت کی دعوت دیتی ہے، اکرام کی دعوت دیتی ہے، اور سرکار کس کا کرتے ہیں؟ یہودی کا جنازہ گزر رہا ہے، سرکار تشریف فرمائے، جنازہ جانے لگا، حضور اٹھ کر کھڑے ہو گئے، سرکار کے صحابہ نے عرض کیا سرکار وہ کوئی مسلمان کی میت نہیں جا رہی، یہودی کی میت جا رہی ہے۔ ارشاد فرمایا میں نے اس کا مذہب نہیں دیکھا ہے، اس کا انسان ہونا دیکھا ہے، وہ انسان ہے تو عزتوں کے لائق ہے، اس کے احترام میں کھڑا ہو گیا ہوں۔ میرے دوست یہ ہے اسلام جو میں نے آپ کی خدمت میں پیش کیا ہے، اور یہ سیرت ہے حضور کی جو میں نے